अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर। मुझे बहुत से लोगों ने याद कराया, मुझे यूट्यूब के ऊपर जब मैं वापस आया, कि यार एक आपने किस्सा सुनाया था माई जिंदू का। माई जिंदू का किस्सा मैंने अपनी टीम के चंद शहजादों को कहा तो उन्होंने निकाल के मुझे वो वीडियो क्लिप दिया 6 मिनट का, जो माई जिंदू का किस्सा है। आज वो किस्सा सुनाने का मकसद ये है, दोबारा से दिखाने का मकसद ये है कि जो अरशद शरीफ शहीद की वालदा की वफात हुई, वो अपने बेटे के लिए इंसाफ की तलाश के इंतजार में अपनी जान से गईं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसी जिंदा मिसालें भी मौजूद हैं जिन्होंने अपने जवान बेटों के खून का बदला इसी फौज से लिया, क्योंकि अरशद शरीफ शहीद के जो कातिल हैं उनके बारे में मैं मुसलसल रिपोर्टिंग करता रहा हूं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पुरानी रिपोर्ट्स में लगाता तो हूं, लेकिन खैर लोगों ने देखी होंगी, जिन्होंने नहीं देखी वो देख लें दोबारा। मैंने तो वाज़े तौर के ऊपर अरशद शरीफ शहीद के तमाम जो कातिल, उनका नाम बताया। यहाँ पे यूके में जो मेरे खिलाफ केस आईएसआई के सेक्टर कमांडर के खिलाफ किया गया, वहां भी अरशद शरीफ शहीद का मैंने मुकदमा लड़ा, और मुकदमा लड़के मैंने वाज़े तौर के ऊपर जो भी मैं कर सकता था, मुझसे बन सकता था, मैंने किया। लेकिन मैंने मुसलसल रिपोर्टिंग की इस बात के ऊपर। और अरशद शरीफ शहीद की वालदा मरहुमा ने भी जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर दरखास्त दी, उसमें उनके कातलों का नाम लिखा गया था, जिसमें आर्मी चीफ, डीजीआईएसआई नदीम, जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल नदीम अंजुम, सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद, माजरत चाहता हूँ सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद नहीं, ओसी इस्लामाबाद कर्नल रजवान, कर्नल नोमान जो कि इस वक्त आर्मी चीफ आसिम मुनीर के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर हैं, इन सब लोगों के जो है वो नाम लिया गया। ब्रिगेडियर शफीक का नाम लिया गया, एसपीआर के अंदर था। और इन सब लोगों के जब नाम लिए गए, उसके बावजूद आसिम मुनीर ने जाके वादा किया कि वो इंसाफ देगा, लेकिन इंसाफ दिया नहीं उसने। लेकिन यहाँ पे ऐसी माएं भी हैं जो इंसाफ लेने की खातिर किस हद तक जाती हैं, उसके लिए मैं एक दफा फिर आपको माई जिंदो का किस्सा चाहूंगा कि सुन लें। ये सुनाया था, बहुत जज्बाती मौका था जिस वक्त मैंने सुनाया था, लेकिन एक दफा फिर मैं चाहता हूं कि माई जिंदो का किस्सा आप जरूर सुने। ईमान ताजा जो है वो होता है, लेकिन इंसाफ के लिए क्या कुछ माओं को करना पड़ता है, इसलिए मैं किस्सा एक दफा फिर आपको सुनाना चाहता हूँ। सुनिएगा। 1992 1992 का ये वाकया है कि ये टंडो भावल सिंध के गांव में एक हाजिर सर्विस फौजी अफसर मेजर अरशद जमील जो है, वो अपनी एक टीम लेके गए और उन्होंने छापा वहां पे मारा, और छापा मारने के बाद उसने 9 वहां पे सिंधी हारी जो है उनको गिरफ्तार किया, और उनको गिरफ्तार करके वो ले गया। और उसके बाद ये इल्जाम लगाया उनके ऊपर कि ये जो है ये रॉ के एजेंट्स हैं, दुश्मन हिंदुस्तान के एजेंट हैं, और उनको दरिया के करीब ले जाके वहां पे गोली मार के कत्ल कर दिया गया, 9 के 9 बंदों को। अब ये 9 की 9 लाशें जब वापस गांव में पहुंची तो पूरे गांव में कोहराम मच गया। जाहिरी बात है, जवान बेटों की, 9 बेटों की मौत थी, सब के सब लोग जो है वो रो रहे थे। और उसमें एक लेकिन औरत थी जो बिल्कुल बगैर आंसुओं के खुश्क आंखों से बेटों की लाशें देख रही थी। उसके 2 बेटे थे उनके अंदर, और बेटों का नाम था बहादुर और मंठार, और दामाद भी साथ ही था हाजी अकरम। ये उसके 3 बेटे वहां पे थे, और वो उसको लोग, पूरे गांव की औरतें धक्के देती थी, वो कहती थी कि उसको रुलाने की कोशिश करती थी। उसकी अपनी बेटियां वहां पे रो रही थी, लेकिन माई जंदो उसका नाम था, और माई जंदो नहीं रोई। माई जंदो की आंख से एक भी आंसू नहीं निकला। हालांकि पूरी के पूरे गांव ने कोशिश की कि माई जंदो की आंख से आंसू निकले, लेकिन वो आंसू नहीं निकले माई जंदो की आंख से। और माई जंदो में जब जनाजे उठने लगे तो माई जंदो उठी और उसने सर से दुपट्टा उतार के अपनी कमर के ऊपर कस के बांध लिया, और अपने बेटों को दफन करने के बाद अपनी दोनों बेटियों को लेके अपने बेटों के लिए इंसाफ ढूंढने निकली। और आप इमेजिन करें, 1992, ना कोई सोशल मीडिया, ना फेसबुक, ना ट्विटर, ना यूट्यूब, कुछ भी नहीं था। लेकिन माई जिंदो ने कसम खाई कि मैं इंसाफ लूंगी अपने बेटों का, और वो दर दर की उसने ठोकरें खाई, और वो कराची पहुंची। उसके अलावा मुख्तलिफ शहरों में प्रेस क्लब्स के सामने जाके उसने एहतजाज किया, उसने आवाज उठाई अपनी, और उसने आवाज उसकी इतनी ज्यादा उठी कि अब ये एक जो है चीजें जो है वो खुलना शुरू हो गई। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट वगैरह को थोड़े बहुत जाग उठे, लोग जाग उठे, इंक्वायरियां होनी शुरू होंगी, तो पता चला कि मेजर अरशद जमील का दरअसल जो है
وہ زمین کے اوپر جھگڑا تھا ان لوگوں سے، اور زمین کے جھگڑے کی وجہ سے اس نے 9 لوگوں کو قتل کر دیا تھا. اور یہ کوئی را کے ایجنٹس نہیں تھے، لیکن عوام کو یہ بتایا گیا کہ یہ را کے ایجنٹس تھے، اور عوام نے شکر ادا کیا کہ جی را کے ایجنٹ مر گئے، دشمن ملک کے ایجنٹ مر گئے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اصل حقیقت یہ تھی کہ یہ لوگ، ان کا آپس میں زمین کا جھگڑا تھا، اور اس زمین کے جھگڑے کی تحت یہ 9 کے 9 قتل کر دیے گئے. اور گاؤں کے ایک ایک شخص نے مائی جندو کو کہا کہ بہت طاقتور ترین لوگ ہیں. اور مائی جندو جو ہے وہ مختلف جگہوں کے اوپر جب گئی تو آخر کار یہ بات پتہ جب چل گئی کہ یہ زمین کا تنازع ہے، تو پھر جنرل آصف نواز جنجوعہ شہید جو ہے ان کی ملاقات ہوتی ہے پرائم منسٹر سے، اور وہ کورٹ مارشل کے انہوں نے آرڈرز دیے. 1992 کے اندر ہی جو ہے یہ کورٹ مارشلز کے جب پورے کا پورے ملک میں یہ بات شروع چھڑ گئی، تو پھر جولائی 1992 کو جنرل آصف نواز جنجوعہ نے کورٹ مارشل کے آرڈرز دیے، اور اس کے نتیجے میں 29 اکتوبر کو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے میجر ارشد جمیل کو سزائے موت اور 13 فوجی اہلکاروں کو عمر قید کی سزا سنائی جو ان کے ساتھ گئے ہوئے تھے. 13 فوجی اہلکار، اور میجر ارشد جمیل بھی اس زمانے میں خدا تھا، اور اس زمانے میں جو ہے وہ فیصل نصیر اپنے آپ کو خدا سمجھ کے بیٹھا ہوا ہے. آگے جب گئے تو میجر ارشد جمیل نے جو ہے وہ پہلے اپیل کی چیف آف آرمی سٹاف کو. 14 ستمبر 1993 کو وہ اپیل مسترد ہو گئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ صدر فاروق لغاری کو انہوں نے اپیل کی جو 1995 میں جا کے مسترد ہو گئی، ٹھیک ہے. لیکن سزا پر عمل درآمد روک لیا گیا. اس کے بعد میجر ارشد جمیل کے بھائی کی اپیل پر سپریم کورٹ کے جج سعید الزمان صدیقی نے حکم امتناع جاری کر دیا اور سزا روک لی گئی. سزائے موت پر عمل نہ ہونے دیا گیا، حالانکہ 11 سپتمبر 1996 کو مائی جندو پھر میدان میں نکلی. اس کی 2 بیٹیوں نے، میرے یہ پڑھ کے یار رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، آپ کے اگر سن کے نہیں ہوتے تو کوئی ڈیفیکٹ ہے یار، مسئلہ ہے کوئی. مائی جندو نے 1996 میں اس کی 2 بیٹیوں نے حیدرآباد پریس کلب کے سامنے اپنے جسموں کو تیل چھڑک کر خود کو آگ لگا دی. ان کو نازک حالت میں ہسپتال لے کے جایا گیا، لیکن وہ بچ نہ سکیں اس کی دونوں بیٹیاں. اور پورے ملک میں ایک بار پھر کوہرام مچ گیا. اس کی بیٹیوں نے جب 11 ستمبر 1996 کو حیدرآباد پریس کلب کے سامنے آگ لگائی اپنے جسموں کو. تو اور بلاخر جب ملک نے جب شور مچا تو 28 اکتوبر 1996 کو طاقت کی دیواریں مائی جندو کے مسلسل دھکوں کے سامنے ڈھیر ہو گئیں. اور حیدرآباد سینٹرل جیل میں مائی جندو نے جب 28 اکتوبر کو جب یہ ان کو طاقت کی دیواریں جو ہے 28 اکتوبر کو 1996 کو حیدرآباد سینٹرل جیل میں مائی جندو کو پھانسی گھاٹ پر لایا گیا. سامنے تختہ دار پر اس کے گاؤں کے 9 بیٹوں کا قاتل میجر ارشد جمیل کھڑا تھا. دار کا تختہ کھینچا گیا تو قاتل میجر ارشد جمیل کا جسم دار پر جھول گیا. پہلی دفعہ مائی جندو کی آنکھ سے آنسو نکلا. 9 بیٹے اس کے، گاؤں کے 2 اس کے اپنے بیٹے، اس کا داماد. اس کے بعد اس کی جدوجہد 6 سال کی 4 سال کی جدوجہد کے بعد 4 سال کی جدوجہد کے بعد میجر ارشد جمیل کو پھانسی جس وقت لگی، اور اس کی پھانسی کے پھندے سے جب وہ لٹکا تو مائی کی آنکھ سے آنسو نکلا. پہلا آنسو اس نے جو قسم کھائی تھی پوری کی. اگر ہمارا ضمیر زندہ ہے، جو بھی دیکھ رہا ہے ویڈیو اس کا ضمیر زندہ ہے، تو یہ قصہ 3 سال پہلے میں نے ریکارڈ کیا تھا، اس کے بعد بند کر دیا گیا. اس وقت جو میری شکل تھی، ابھی شکل میں بھی آپ کو کوئی چینجز نظر آ رہی ہوں گی. جدوجہد بھی بڑی لمبی ہے، لیکن جدوجہد تو چلے گی، جاری رہے گی. اور یہ قصے ہیں جو آپ کو یہ حوصلہ دیتے ہیں، ہمت دیتے ہیں کہ نہیں یار، یہ جدوجہد جاری رکھنی ہے، حق اور سچ کی جنگ جاری رکھنی ہے. قربانیاں جتنی مرضی اس کے لیے دینی پڑیں وہ دیتے رہیں. افسوس ہوتا ہے درمیان میں لوگوں کی 2 نمبریاں دیکھ کے، چالاکیاں دیکھ کے، لیکن آپ نے اپنا جواب اللہ پاک کو دینا ہے. آپ نے اپنے قوم کے لیے جنگ لڑنی ہے.
آواز حق بلند کرنا بھی سب سے بڑا اس دور کے اندر جو ہے وہ مارکہ حق ہے. کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے اور اس کی ایک قیمت ادا کرنی پڑتی ہے جو آپ کا بھائی کر رہا ہے. صرف زبانی کلامی چب زبانی سے بات نہیں بنتی, قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. اور آپ یہ سپورٹ مجھے کر کے بھی تو ساتھ دے سکتے ہیں, ضروری تو نہیں ہے کہ, ظاہری بات ہے ہر کسی کے لیے پاسبل نہیں ہوتا, ہر کسی کی اپنی مجبوریاں ہیں, میں کسی کو دوش نہیں دیتا. اپنا خیال رکھیے, بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.